औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबीजिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। बहुत से लोग हमसे पूछते हैं कि हम कौन सा दुरूद पाक पढ़ें। तो मेरे अच्छे नाज़रीन, दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप चाहें तो मुख्तलिफ़ दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। कभी ये हो सकता है कि आप 1000 मरतबा एक पढ़ लें, 500 मरतबा दूसरा दुरूद पाक पढ़ लें। हर एक की अपनी अटैचमेंट होती है किसी न किसी दुरूद पाक के साथ। आप चाहें तो दुरूद इब्राहिमी पढ़ लीजिए और उसके साथ अलहदा से सलाम पढ़ लीजिए। आप चाहें तो दुरूद अवैसिया कमालिया पढ़ लीजिए और आप चाहें तो दुरूद खिज़री पढ़ लीजिए। आप जब एक ख़ास कैफ़ियत में हों तो आप दुरूद ताज पढ़ लीजिए, या कोई सा भी दुरूद पाक आप पढ़ लीजिए। बाज़ औक़ात इंसान के पास ज़्यादा वक्त नहीं होता, कंसंट्रेट ज़्यादा नहीं कर पा रहा होता, तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आप पढ़ सकते हैं। बाज़ औक़ात हम किसी से महवे गुफ्तगू होते हैं और लंबा दुरूद पाक नहीं पढ़ सकते, तो हम दरमियान में अंदर ही अंदर दिल ही दिल में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ सकते हैं। तो असल मकसद क्या है? मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़ना, तवज्जो से दुरूद पाक पढ़ना। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि हम कोई ख़ास वक्त निकालें और बस उसी में दुरूद पाक पढ़ें। हम उठते बैठते चलते फिरते दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। हम काम करते हुए दुरूद पाक पढ़ सकते हैं और हमें पढ़ना चाहिए। हाँ, कोशिश करें कि हम हर वक्त बावज़ू रहें। ये बहुत ज़रूरी है। इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है बावज़ू रहने का। एक तो ये है कि एक होती ना प्रोटेक्शन शील्ड, हिफाजती हिसार। जब हम वुज़ू में रहते हैं हमेशा, तो समझ लें कि हम एक प्रोटेक्शन शील्ड में रहते हैं। हमारे इर्द गिर्द एक हिफाजती हिसार कायम हो जाता है, जो हमें बहुत से वसवसों से बचाता है। शैतान को हम पे वार करने में काफ़ी दिक्कत पेश आती है जब हम बावुज़ू होते हैं। और इसके अलावा वो जो हमारी ओवर थिंकिंग है, कभी आजमा के देख लीजिए, जब हम मुसलसल बावुज़ू रहेंगे तो ओवर थिंकिंग हमारी कम हो जाएगी, हमारा नेकी की तरफ रुझान बढ़ जाएगा। बावुज़ू रहने से एक अजीब सा सुकून हमें महसूस होगा। और फिर आप ये देखें कि बहुत से लोग जो बावुज़ू रहते हैं, इसकी एक बरकत ये भी है कि रिस्क में बरकत होने लगती है। आपका ध्यान, दिल नेकी की तरफ माइल होने लगता है। और ऑब्वियसली आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब हम ज़िक्र मुबारक करना चाहें तो बावुज़ू होंगे तो हमें ज़्यादा अच्छा एहसास होगा। अगरचे कभी अगर हम बेवुज़ू हों तो भी हम दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर यही है कि बावुज़ू रहें हमेशा और वुज़ू के साथ हम करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद व सलाम का नजराना पेश करें। ये तो हो गई जनाब एक बात। दूसरी बात ये है कि कितना दुरूद पाक पढ़ें। जितना आपका दिल चाहे दुरूद पाक पढ़ लीजिए, आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन उसको बढ़ाते चले जाएं। कि अगर फ़र्ज़ करें आपने एक तस्बीह से स्टार्ट किया है, आप रोज़ाना 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ते हैं, तो कोशिश कीजिए कि कुछ दिन जब 100 पढ़ने की आपकी आदत पुख्ता हो जाए, रूटीन बन जाए, तो एक आध हफ्ते के बाद आप कोशिश करें कि 100 से आप 120 पे आ जाएं, 150 पे आ जाएं, फिर 200 पे आ जाएं। ग्रेजुअली उसकी तादाद बढ़ाते चले जाएं। एकदम से बहुत ज़्यादा तादाद मत बढ़ाएं। ये ना कीजिएगा कि
اگر آج آپ 100 مرتبہ پڑھتے ہیں تو کل سے آپ 5000 مرتبہ شروع کر دیں، گریجولی تعداد بڑھائیے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ انوارات اتنے زیادہ ہوتے ہیں درود پاک کے بعض اوقات ہم پھر ان کو ایبزارب نہیں کر پاتے. تو جیسے ہوتا ہے نا، آہستہ آہستہ ہماری روح کو، ہمارے جسم کو عادت ہو جاتی ہے. تو بزرگ ہمیشہ بتاتے ہیں کہ گریجولی تعداد بڑھائی جائے درود پاک کی، ٹھیک ہے. اور بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم بہت سے وظائف کرتے ہیں اور ہماری زندگی میں آسانیاں نہیں ہو رہی، بلکہ ہم تو اور زیادہ مشکلات کا شکار ہوتے جا رہے ہیں. تو سب سے پہلے یہ دیکھیے کہ کیا ایسا تو نہیں ہے کہ آپ نے جہاں کہیں سے کوئی وظیفہ سنا، آپ نے وظیفہ کرنا شروع کر دیا، کہیں سے کچھ پڑھا آپ نے کہ جی یہ وظیفہ کرنا چاہیے، اس سے رزق میں برکت ہو جاتی ہے، اس سے مسائل دور ہو جاتے ہیں، اور آپ نے وہ وظیفہ کرنا شروع کر دیا. یاد رکھیں، جو اہل علم ہیں، جو اہل معرفت ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ جو صاحب علم ہیں ان کی اجازت سے وظیفہ کریں، تاکہ اس وظیفے کے انوارات بھی آپ کو ساتھ حاصل ہوں، پھر اس وظیفے کا آپ کو فائدہ ہوگا. جب آپ اس طرح سے کتابوں سے پڑھ کے یا سنائی باتوں کی بنیاد پہ وظیفہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو چونکہ ان کے ساتھ انوارات آپ کو حاصل نہیں ہوئے ہوتے، تو بعض اوقات اس وظیفے کا فائدے کی بجائے نقصان ہوتا ہے. تو میں اکثر یہ سوچتی ہوں، اور بہت سے لوگ بھی یہ کہتے ہیں، جو اہل علم ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ جو تمام وظیفوں کا سردار وظیفہ ہے وہ ہے درود پاک. تو اگر آپ بلا اجازت بہت سے وظائف کرتے ہیں تو چھوڑ دیجئے سارے وظائف، اور بس ایک وظیفہ پکڑ لیجئے جس کے لیے کسی اجازت کی ضرورت نہیں، جو اللہ اور اللہ کے فرشتوں کی سنت ہے، اور وہ ہے وظیفوں کا سردار وظیفہ درود پاک. ایک حدیث کا مفہوم ہے. کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پر زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھا کرو، اس لیے کہ تمہارے لیے یہ فلاح کا ذریعہ ہے. اس لیے میرے اچھے ناظرین، درود شریف کو تاج الوظائف بھی کہا جاتا ہے. سب سے بڑا وظیفہ، تمام وظیفوں کا سردار. اور میرے اچھے ناظرین، جلد ہی ہم ایک واٹس ایپ گروپ درود پاک کے حوالے سے سٹارٹ کریں گے، جس میں ہم درود پاک کی فضیلت اور برکت کے حوالے سے مختلف طرح کا کانٹینٹ بھی شامل کریں گے، اور موٹیویشنل جو پوسٹ ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا کریں گے. اور جلد ہی ہم ایک نمبر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے واٹس ایپ کا، جس کے تھرو آپ ہمارے درود پاک کے واٹس ایپ گروپ میں شامل ہو سکیں گے. یہ گروپ ہم خاص طور پہ اپنے ناظرین کے لیے بنائیں گے، جو ہمارے 2 یوٹیوب چینلز ہیں، صوفی اینڈ مورل سٹوریز اور سب تو ہی. آپ سب جو ہمارے ساتھ کنیکٹڈ رہتے ہیں، اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھتے ہیں، ہمیں محبت اور توجہ سے سنتے ہیں، تو جناب آپ سب کے لیے ہم ایک درود پاک کے ریفرنس سے واٹس ایپ گروپ انشاءاللہ جلد ہی سٹارٹ کریں گے. اپنی دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا. رخسانہ بشیر آپ سے اجازت چاہتی ہے. اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ یا سیدی یا حبیب اللہ.